دو تین چھرا مارنے کے بعد بھی نہیں گیا تو ایک ایک میچ دے رہا تھا پیسے کاٹ دوں نا ابھی بھی جان کتنی رہا اس میں دادا وہ پورا دیکھو ہاتھ پھیر گیا ابھی پورا دیکھو سفائی سے کاٹ کے دے رہا ہوں
गाड़ी जा तो सही सही बात है, गाड़ी पे ना कचरा वचरा फेंक कर ऊपर से, अरे गाड़ी पे कचरा फेंकते पानी फेंकते, अरे तो वो क्या बाहर भी तो कोई रहता है ना, नहीं मुना सही बात है बाहर ऊपर रहते तो मतलब नीचे थोड़ी कोई रहता ही नहीं, अबे आप कपड़े धोएगा पानी बर्तन का पानी